बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है, बहुत ही अहम स्टोरीज़ हैं भाई। नवाज़ शरीफ का बड़ा छक्का और नवाज़ शरीफ फिर सुरखरू, ये क्या चक्कर है, इस पे बात करनी है। पाकिस्तान में कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट है, कौन सा ऐसा महकमा है कि जिसके हर ऑफिसर की तनख्वाह 30 लाख से ज़्यादा है। कोई 32 लाख, कोई 31 लाख, कोई 30 लाख, हर ऑफिसर की। ये क्या चक्कर है? अभी तक तो आप ये सोच रहे थे कि शायद जजों की तनख्वाह सबसे ज़्यादा है। ये आपके सामने तफसीलात रखते हैं। और पंजाब में एक फटा पड़ गया है, को कंट्रोवर्सी डेवलप हो गई है, एक नई फोर्स बनाई जा रही है या बनाई जा चुकी है। उससे क्या होगा, ये क्या चक्कर क्या है? बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना ना पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट चल रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके ताउन से चल रहे हैं। हमने 29 रमज़ानुल मुबारक तक 100 मसाजिद में, बेआब इलाकों की मस्जिदों में पानी के प्रोजेक्ट्स लगाने हैं। और जनाब ये लग जाएंगे इंशाअल्लाह। आपके ताउन और अल्लाह के करम से आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, आप अपने बच्चों की खैर व बरकत और उनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए, अपनी फैमिली की सेफ्टी के लिए जो भी नियत करें, ऐसे प्यासों को पानी पिलाएं जो जोड़ों वाला, गंदे नालों वाला पानी पी रहे हैं। आपको जिस किस्म की वेरिफिकेशन चाहिए 2 साल बाद भी चाहिए, हाँ वो ये है। अलबत्ता ये हमला खाने का काम करते हैं। जब आप दुआएं फरमाते हैं ना, दिल बड़ा हो जाता है। ये आ जाइए जनाब, आ जाइए। ये डॉन की स्टोरी है और ये आरिफ अलवी साहब की फ़ोटो है। ये माशाअल्लाह आरिफ अलवी साहब अमेरिका में हैं आजकल, और वो उन लॉबीज़ के साथ मिल के पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की रियासत के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ वो काम कर रहे हैं। कांग्रेसमैन से मिल रहे हैं, कह रहे हैं, ये मैं नहीं कह रहा, ये डॉन ने, और वो ख़ुद कह रहे हैं कि जनाब उधर मिल के कह रहे हैं इनके इंसानी हकूक़ और डेमोक्रेसी, और वो ये नहीं कहा, पाकिस्तान की चुगलियाँ, पाकिस्तान के गिले शिकवे, और उनको लीड कर रहे हैं साबिक़ सदर साहब आरिफ अलवी साहब। वो पेंशन भी पाकिस्तान से ले रहे हैं, बाकी मराद भी पाकिस्तान से ले रहे हैं, उनको घर भी पाकिस्तान से मिला हुआ है, उनको क्लास 4 तक भी पाकिस्तान से मिले हुए, बाकी फैसिलिटीज़, यूटिलिटी बिल, सब कुछ वो पाकिस्तान से ले रहे हैं। और उधर अमेरिका में पाकिस्तान की ऐसी तैसी फेर रहे हैं। पता नहीं रियासत क्या कर रही है, पता नहीं रियासत कहाँ सोई हुई है, क्या कर रही है। पंजाब में एक नई फोर्स डेवलप हो गई है, और इस फोर्स के डेवलप होने से पहले मैं ये ख़बर शेयर करता जाऊं कि यार ये कराची में डंपर्स ने क्या तबाही मचाई हुई है। ये क्यों नहीं गवर्नमेंट, सिंध हाई कोर्ट का फैसला है कि जी डंपर्स को सुबह से लेकर, गालिबन को सुबह 7 बजे से लेकर रात 11 बजे तक शहर में दाखिले पर पाबंदी होगी। तो फिर ये गवर्नमेंट पाबंदी उस पर ये अमल दरामद क्यों नहीं कर सकती? रोज़ ही को 2-3 बंदे मर जाते हैं डंपर की टक्कर से। अभी मैं देख रहा था वो जेल चुरंगी के सामने डंपर ने टक्कर मारी, एक बंदा जहाँ बहक हो गया, और फिर उसके बाद मुश्तइल अफराद ने 5 टैंकर्स या 5 डंपर्स जला दिए। अब ये क्या है कि मौत को घुमा रहे हैं और सड़कों पर, और ये क्या मुसीबत है और ये क्या चक्कर है। और मैं समझता हूँ ये मुराद अली शाह साहब को, बिलावल साहब को इसका नोटिस लेना चाहिए, और को सीरियसली को इंसानी ज़िंदगियों की कदर करनी चाहिए, और इन डंपर्स को बंद करना चाहिए दिन के औकात में, ख़ुसूसन उन इलाकों में जो रश वाले इलाके हैं, जो इस तरीके से, और वो रात को आएँ अपना काम करें। ये तो चलती फिरती मौत बेच रहे हैं। और पंजाब में एक फ़ोर्स डेवलप की जा रही है, उस फोर्स का नाम है CCD, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट। ठीक हो गया, ये पुलिस के पैरेलल हो रही है ये फोर्स। अब फटा पड़ गया है, कंट्रोवर्सी डेवलप हो गई है कि बहुत से पुलिस के जो अख्तियारात हैं वो इसको दिए जा रहे हैं। मसलन FIR काटने का अख्तियार, मसलन इन्वेस्टिगेशन का अख्तियार, और को 13-14 जो हीनस क्राइम्स हैं, जो बड़े बड़े क्राइम्स हैं, उनमें भी मसलन कत्ल, डकैती, चोरी और ये अगवा बराए तावान वगैरह वगैरह, मतलब तकरीबन क्राइम्स, उनमें ये जो है ना इन्वेस्टिगेशन भी कर सकते हैं, FIR भी काट सकते हैं। अब पुलिस, और ख़ास तौर पे लाहौर पुलिस, ये बहुत ही उनको रिजर्वेशंस हैं भाई, यह हो क्या रहा है। और साथ ही जनाब CRPC में अभी तक किसी किस्म की कोई तब्दीली भी नहीं की गई, तो फिर ये अदालतों में भी चैलेंज हो सकता है कि ये क्या है। और डॉन ने लिखा है
کہ وہ کچھ ذرائع پولیس کے سورسز ظاہر بتا رہے ہیں کہ کچھ سی ایم ہاؤس میں ایک ایسا پولیس افسر بیٹھا ہے کہ جو خود اس کی اپنی شہرت ہے کہ وہ اغوا برائے تامان اپنی شہرت ہے کہ پولیس کے جعلی مقابلے کروانے کی، اور وہ جناب اس طرح سے جعلی مقابلوں والا بندہ ہے، اور وہ وہاں بیٹھا ہے، وہ پوٹھے مشورے دے رہا ہے، اور اسی کے کہنے پر یہ فورس بن رہی ہے۔ تو یہ کیا چکر کیا ہے، یہ معاملہ کیا ہے، یہ ماجرا کیا ہے، یہ آپ دیکھیں۔ ویسے حکمران جب بھی آتے ہیں نا، ان کو آس پاس لوگ بڑے ادھر نا وہ کر لیتے ہیں، گھیر لیتے ہیں، اور ان کے مختلف بھائی بات یہ ہے کہ یہی کام پولیس سے کیوں نہیں کروایا جا سکتا؟ کیا مسئلہ ہے، کیا چکر ہے، وہ پولیس سے کیوں نہیں؟ اگر ہے تو اس کو ختم کر دیجئے۔ یہی کام پولیس، اس کا یہ تو حل نہیں ہے کہ اگر یہ ہے تو نیا ڈپارٹمنٹ بنا دے بندہ، اور وہی کام پولیس سے۔ اب بھرتیاں ہوں گی جناب، اب پوسٹنگ ٹرانسفرز کے پیسے ہوں گے، اب نئے نئے بندے بھرتی ہوں گے، اب پتہ نہیں کیا کیا ہوگا۔ خیر آ جائیے جناب، نواز شریف کے حق میں ایک بہت بڑی گواہی آ گئی ہے، بہت بڑا ایک نواز شریف کا۔ اچھا ویسے ایک بات ہے، میں آپ کو بتاؤں، مجھے کسی سے کوئی غرض نہیں ہے، لیکن اس نے یوں کہا تھا نا کہ میں اپنا معاملہ خدا پہ چھوڑتا ہوں۔ وہ تقریباً تمام بندے یا تمام مثلا پاناما بینچ والوں کو دیکھ لیں، باقی لوگوں جنرل فیض کو دیکھ لیں، ثاقب ناصور کو دیکھ لیں، جس نے پھٹا کیا نا ذلیل خوار ہی ہوا ہے، ٹھیک ہو گیا نا۔ یہ آپ دیکھیں شیر افضل مروت صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں، پی ٹی آئی کے بہت بڑے رہنما ہیں شیر افضل مروت صاحب، یہ انہوں نے کیا کہا، بہت بڑا اعتراف کیا ہے، بہت بڑی گواہی آئی ہے، اور اب شیر افضل مروت پہ پڑ جائیں گے یوں تھے۔ یہ لیں، یہ پہلے سن لیں نا، یہ لیں۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کی پارٹی والے جو ہے نا، آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کا نام تھوڑا بڑا زیادہ ہو جاتا ہے، پاپولر ہو جاتے ہیں، آپ کنٹروورشل سٹیٹمنٹس دے دیتے ہیں، ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے بیانات دے دیتے ہیں۔ ابھی آپ کی بریکنگ نیوز لا رہے ہیں کہ نواز شریف کو غلط نکالا، اب یہ آپ کی پارٹی کے سارے لوگ نہیں بولیں گے، یہ آپ کی خبر بنے گی، تو یہ بہت سارے آپ کے ساتھیوں کو نہیں، لیکن میں جھوٹ بول دوں اپنے پارٹی کو خوش کرنے کے لیے؟ جو قانون، میں قانون دان ہوں نا، سپریم کورٹ آف پاکستان کا وکیل ہوں، مجھے پتہ ہے نا کہ وہ فیصلہ نہیں تھا، وہ انصاف کا انہوں نے جنازہ نکالا تھا۔ انہوں نے انصاف کا جنازہ نکالا تھا، انہوں نے یہ جنرل باجوہ نے یہ کہا ہے، شیر افضل مروت صاحب نے، کہ جنرل باجوہ اور ثاقب ناصور نے مل کے نواز شریف کو غلط طریقے سے نکالا تھا۔ اب آپ اندازہ تو کریں، وہ کہتے ہیں میں قانون دان ہوں، میں سپریم کورٹ کا وکیل ہوں، تو کیا یہ ساری چیزیں پتہ نہیں تھی اتنے بڑے بڑے لائرز کو، اور اتنے بڑے بڑے ججز کو، اور پاناما بینچ کے 5 ججز کو یہ بات پتہ نہیں تھی کہ ہم بھنڈ مار رہے ہیں، ہم یہ غلط کر رہے ہیں؟ لیکن کیا ہے۔ ایسے لوگوں کو کیا سزا نہیں ملنی چاہیے؟ ایسے لوگ آج وہ چونکہ وہ خود ان کو نکالا، تو انہوں نے کہا ایک بات مشترک ہے میری اور ایک بات کامن ہے نواز شریف کی، مجھے بھی نہیں پتا مجھے کیوں نکالا اپنی پارٹی سے، اور نواز شریف کو بھی آج تک پتہ نہیں چلا کہ کیوں نکالا۔ نواز شریف کو پتہ ہے حضور، نواز شریف کو بڑی اچھی طرح سے پتہ ہے کہ ان کو کیوں نکالا، ان کی پارٹی کو بھی پتہ ہے، ان کی بیٹی کو بھی پتہ ہے، یہ نہیں کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کو کیوں نکالا۔ البتہ سوال وہ برقرار ہے کہ ان کو کیوں نکالا، آخر انہوں نے ایسا کیا کیا تھا کہ ان کو کیوں ان کو نکالا گیا ہے؟ تو ان کو بہت اچھی طرح سے پتہ ہے، یہ وہ صورتحال ہے، یہ وہ گواہی ہے، یہ سب کچھ۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اب اس کے بعد اعتراف، اور پتہ نہیں کون کون سے بندے اعتراف کریں گے۔ خیر اعتراف کیا ہے، شاہ محمود قریشی نے بھی اعتراف کیا ہے، کچھ اور لوگوں نے بھی اعتراف کیا ہے، وہ بہت سارے اس وقت کے وزیر داخلہ، اور بعد میں ان کی قلمدان تبدیل ہو گیا تھا، بعد میں ان کے دوسری وہ جو بریگیڈیئر تھے اعجاز شاہ صاحب، انہوں نے بھی اعتراف کیا تھا، انہوں نے بھی کہا تھا کہ نواز شریف اگر اپنے 2-3 بندوں کی بات نہ مانتے تو وہ آج 4تھی مرتبہ بھی پرائم منسٹر ہوتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی ماجرا اور تھا نا، یہ تو کچھ اور تھا، ایسے تو نہیں ہے کہ کرپشن پہ تو نہیں نکالا گیا نا، یہ ماجرا کچھ اور تھا۔ پاکستان میں کون سا ایسا ڈپارٹمنٹ ہے کہ جس کے ایک بندے، ایک افیسر کی تنخواہ اب 30 لاکھ کراس کر گئی ہے؟ یہ ہے ماشاءاللہ نیپرا، ٹھیک ہو گیا نا، نیشنل الیکٹرانک پاور ریگولیٹری اتھارٹی، نیپرا جو بجلی کی آپ پر بجلی کے بم گراتا ہے، بجلی گراتا رہتا ہے، جو محکمہ جو آلریڈی لاسز میں جا رہا ہے، جو آلریڈی اس طریقے سے آپ سوچیں انہوں نے اپنی تنخواہیں بڑھا، پہلے بھی تنخواہیں کو 10-10 لاکھ تو تھیں، اب انہوں نے 3 گنا بڑھا دیں، اور ستم ظریفی یہ ہے کہ کیبنٹ کی اپروول کے بغیر بڑھا دیں۔ اب کیا ہوتا ہے یہ ایک اور بات ہے۔
चेयरमैन की, नेप्रा के चेयरमैन की तनख्वाह 32 लाख प्लस हो गई है, को 32.5 लाख हो गई है। बाकी ऑफिसर्स की, उनके ग्रेड चूंकि सेपरेट होते हैं, ग्रेड 1 ग्रेड 2 इस तरह से उनके सेपरेट ग्रेड होते, बाकियों की 30 लाख रुपया तनख्वाह है। अल-अमान अल-हफीज़, हम तो ये सोच रहे थे ना कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की इतनी तनख्वाहें हैं, जो जर्नलों की इतनी तनख्वाहें हैं, वो स्टेट बैंक की एक डिप्टी गवर्नर आई तो उनकी 18 लाख रुपया तनख्वाह, तो सारे चीखने लग गए वगैरह वगैरह। लेकिन अब नेप्रा की तनख्वाहें, नेप्रा के ऑफिसर्स की 32 लाख, 30 लाख। अच्छा, मैं हैरान हूँ कि ये IMF वाले जो आते हैं वो ये तो कहते हैं कि मरियम नवाज साहबा ने कोई बिजली की मद में गरीबों को रिलीफ दिया था 1-2 महीने, तो वो चीखने लग गए, उन्होंने पाबंदी लगा दी कि जी आइंदा ऐसा नहीं होगा। फेडरल गवर्नमेंट ने उनको मना कर दिया कि आप आइंदा खुद से ऐसे स्टेप्स नहीं लेंगी। अगर इसी तरीके से को गरीबों को सब्सिडी दी जाए, वो कहते हैं जी आइंदा ऐसा नहीं होगा। तो भाई IMF वाले इधर क्यों नहीं इन पर कदगन लगाते, इधर क्यों नहीं वो आके इनके साथ बैठें? वैसे तो वो जाके सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस से भी मुलाकात करते हैं, लेकिन वो इनके साथ बैठें, एक लिस्ट निकालें भाई इंडिया के फॉरेन रिजर्व्स, जो कि इंडिया के जो अब अपना स्टेट बैंक है या उनका जो सेंट्रल बैंक है, उसमें कोई 600 अरब के करीब हैं, और आपके अभी 50 अरब भी नहीं हुए, ठीक है ना। तो आपने जो आप थोड़ा सा कंपैरिजन करवाएं कि इंडिया के चीफ जस्टिस की और आपके चीफ जस्टिस की तनख्वाह क्या है, इंडिया के प्रेसिडेंट और आपके प्रेसिडेंट की तनख्वाह क्या है, इंडिया के आर्मी चीफ और आपके आर्मी चीफ की तनख्वाह क्या है, इंडिया के जर्नलों और आपके जर्नलों की, इंडिया के जजों और आपके जजों, वहाँ के ब्यूरोक्रेट्स और यहाँ के ब्यूरोक्रेट्स की क्या है। ये कंपैरिजन क्यों नहीं करवाते? कोई नेप्रा जितनी तनख्वाहें इंडिया में भी कोई ले रहा है। मैं तो हैरान हूँ, हद है वैसे कि एक ऐसा मुल्क जहाँ लोगों के पास पीने का पानी नहीं है, जहाँ पे यकीन कीजिए मैं अपने टीम के साथ मीटिंग कर रहा था, तो वो पिछली दफ़ा भी ऐसे ही हुआ कि हमने कोई जैसे रमज़ान में इफ्तार डिनर करवाते हैं, हमारी कोशिश ये होती है, मैं सुनवाऊंगा आपको, मैं आपके सामने वो वीडियो भी रखूंगा, कोशिश ये होती है, वो कुछ लोग कह रहे थे हमें तो रोना आ गया, कुछ लोग कह रहे थे, दुआएं दे रहे थे कि आप हमें इफ्तार करवाते हैं रमज़ान में, हम तो 2-2, 3-3 महीने तक सालन नहीं खा सकते, हमारे पास ये कैपेबिलिटी ही नहीं है कि हम सालन खा लें, कोई लस्सी के साथ, कोई बाहर से मूली तोड़ के, कोई इस तरीके से रूखी रोटी खा के, कोई गुड़ के साथ चक मार के, इस तरीके से जो है ना हम ये गुजारा करते हैं, और आप हमें इफ्तार करवाते हैं, तो ये आपके लिए वो फिर बड़ी दुआएं करते हैं। हम ऐसा नहीं है कि कोई उनको किसी को, हम ऐसे लोगों को जो मज़े मज़े से खा रहे हैं और उनको अयाशियाँ करवा रहे हैं, नहीं। मेरी कोशिश होती है कि उन घरों का पहले सर्वे करके आओ कि जो रोज़ा भी रखते हों, रोज़ादार भी हों, और साथ इफ्तार भी उन्हीं को कराओ। पिछली दफ़ा मेरी टीम के कुछ मेंबर रोने लगे, उन्होंने कहा सर हमने खुद सर्वे किया, हमने इन्वेस्टिगेशन किया, हमने उन घरों से ला के इनको इफ्तारी करवाई है कि जो कहते हैं पूरे रमज़ान में हमें सालन नसीब नहीं होता। लोग ऐसे भी हैं भाई, वो कोई ना माने तो ना माने, जिनको पानी नसीब नहीं है भाई, बहुत सारों को, वहाँ पे 50 घर हैं, 100 घर हैं, 150 घर हैं, 30 घर हैं, सारे मिल मिला के भी एक प्रोजेक्ट नहीं लगा सकते। इतने गरीब तो लोग हैं ना बेचारे, इतने बेबस और बेकस तो है ना। वो बच्चों के पेट से हमें कपड़ा उठा के दिखाते हैं। मेरी तो आदत नहीं है इस तरह की कि मैं इस तरह से वो करूं और पता नहीं क्या क्या, ये इनको मैं आम तौर पे ड्रामेबाजियां समझता हूं, लेकिन मैं अब दिखाऊंगा, मैं वो करूंगा, उनको मैं ब्लर करके दिखाऊंगा। बच्चों के पेट से कपड़ा उठाते हैं जी, आप हमारे बच्चों को देखिए जैसे इनकी आंतें गल गई हैं, जैसे इनके इतने फोड़े निकल आए हैं। वो पीठ से कपड़ा उठाते हैं, सारे फोड़े और दाने निकले होते हैं, सब पीप पीप बह रहे होते। क्या है ये? गटर वाला पानी पीती हैं, ये गंदे नालों वाला पानी उन लोगों को आप पिला रहे हैं। मैं इस वजह से बताने का मकसद ये था कि ये वो मुल्क है कि जहां पर गटरों वाला पानी पीने के लिए लोग मजबूर हैं, जहां पर जनाब उनके खाने, रोटी के साथ उनके खाने का सालन नहीं होता, तरकारी नहीं पका सकते, अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन यहां पर मसला यह है कि जिनकी 10 लाख रुपए तनख्वाह है वो राजी नहीं है। उसने कहा 3 से मल्टीप्लाई करो। उन्होंने अपनी तनख्वाह कैबिनेट की अप्रूवल के बगैर 32 लाख करा ली। ये हद है, वैसे ये बेशर्मी की हद है। अब आगे मैं क्या कहूँ, इससे आगे मैं क्या बोलूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, सही मुस्लिम में हदीस से मुबारक है कि जब कोई अपने ज़रूरतमंद भाई की मदद करता है
تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے۔ مفسرین احادیث نے اس کی تشریح کرتے ہوئے بیان کیا ہے کہ اگر کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان ضرورت مند بھائی کی مدد کرے، یعنی اپنے زکوٰۃ، صدقات اور عطیات وغیرہ سے اس کی مشکل حل کرے، تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ غیب سے اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اب آج محترمہ عالیہ طاہر صاحبہ نے ایک مسجد میں اپنے رزق حلال سے نمازیوں کے لیے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے صاف پانی محفوظ زندگی پروجیکٹ میں ایک واٹر پروجیکٹ عطیہ کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ محترمہ عالیہ طاہر صاحبہ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور ان کی فیملی پر اپنی رحمت نازل فرما کر ان کو ہر پریشانی اور مصیبت سے محفوظ فرمائیں۔ ناظرین، انشاءاللہ 29 رمضان المبارک تک 100 مساجد میں آپ لوگوں کے تعاون سے عبادت گزاروں اور خلق خدا کے لیے پانی کا بندوبست کرنا ہے۔ اس کار خیر میں ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ تعاون فرمائیں۔ عالیہ طاہر کو اللہ خوش رکھے، آمین۔ اللہ تعالیٰ انہیں خوشیاں دے، آمین۔ کے گھر میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ ظفر انکل کا شکریہ ادا خیروی انکل ظفر، شکریہ ظفر انکل، شکریہ ظفر انکل۔ ہم محترمہ عالیہ طاہر کے لیے دعا کرتے ہیں جنہوں نے یہ صدقہ جاریہ کے لیے کام کیا ہے، اللہ کے گھر کو آباد کیا ہے، اللہ پاک ان کے گھر کو بھی آباد فرمائے۔ ظفر نقوی صاحب ادھر بہت زیادہ کام کر رہے ہیں، بہت سارے دیہاتوں میں ہمارا علاقہ میں، اللہ پاک اس کو جو ہے نا اسے کا اجر دے۔ ہم محترمہ عالیہ طاہر کا شکریہ ادا کرتے ہیں، مسجد کے لیے اس نے پانی کا انتظام کیا ہے، اللہ ان کے صدقے کو قبول کرے۔ نقوی صاحب ہیں، ہم ان کو دل سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ پاک ان کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ یہ ایک ہمارا ایسا علاقہ ہے جہاں پانی کی شدید قلت ہے، تو ہمیں اس بات کے ہم لوگ مستحق بھی تھے، اللہ جل شانہ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے جنہوں نے ہمارے لیے بندوبست کیا ہے۔ محترمہ عالیہ طاہر کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس کو جزائے خیر عطا فرمائے، جنہوں نے ہمیں مسجد کے لیے ایک پانی کا انتظام کر دیا، اللہ جل شانہ اس کے گھر کو آباد فرمائے۔ ظفر نقوی صاحب دا شکریہ ادا کرنے سارے علاقے پانی دی بہت قلت ہے، مسجد دے واسطے بور دیتے سی، واٹر ٹینک دیتے سی تے ٹوٹیاں تے مکمل چیزاں دیتے نے۔ اتنا مسجد دے وچ لوگ آسن وضو کرے سن، تاں انہاں دے واسطے دعا کرے سن۔